नाज़रीन इकराम, दुनिया में इस वक्त सभी ममालिक हर शोबे की डेवलपमेंट में एक दूसरे से आगे निकलने की दौड़ में हैं। ये मुकाबला जहां दीगर मुल्की तरक्की और टेक्नोलॉजी में जारी है, वहीं डिफेंस इक्विपमेंट्स को भी जदीद तर बनाया जा रहा है। रोबोटिक फोर्स और आम फौजी को सुपर सोल्जर बनाने के तजुर्बात इस वक्त दुनिया में जारी हैं। चीन इस सिलसिले में काफ़ी पेशरफ्त कर चुका है, जबकि अमेरिका, रूस और चीन के अलावा यूं तो दुनिया के 40 दीगर ममालिक अब तक रोबोटिक आर्मी बनाने में कामयाब हो चुके हैं। लेकिन कोरिया, अमेरिका और चीन वो ममालिक हैं जिनकी जदीद टेक्नोलॉजी से लेस रोबोट आर्मी दुनिया में मकबूल है। मालूमात के मुताबिक चीन ने इंसान नुमा रोबोट आर्मी को हाल ही में बनाया है जो आम इंसानी फौजी की तरह ऑपरेशंस कर सकते हैं। इसके अलावा चीन कैप्टन अमेरिका या सुपरमैन की तरह हकीकत में एक सुपर सोल्जर बना रहा है, जिसके लिए आम सोल्जर को आयरन मैन की तरह मजबूत बनाने के तजुर्बात भी जारी हैं। चीन इस सोल्जर को दिफाई लिहाज से इतना मजबूत बना रहा है कि जो हर तरह के हालात और ख़तरनाक हथियारों का भी मुकाबला कर सकेगा। नाजरीन, जहां ये रोबोट दुनिया में होने वाले तनाज़ात में इंसानी जानों के ज़िया से बचाएंगे, वहीं ये दुनिया के लिए ख़तरनाक भी हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको चीन समेत दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक की ताकतवर रोबोटिक आर्मी और आर्टिफिशियल इंसानी दिमाग नमा चिप से लेस सुपर सोल्जर की ईजाद के बारे में हैरान कुन मालूमात फराहम करेंगे। तफसीलात के लिए मुकम्मल वीडियो मुलाहिजा कीजिए। नाज़रीन इकराम, मसनूई ताकतों वाले फौजी बनाने की दौड़ में चीन सुपर सोल्जर बना रहा है, जबकि अमेरिका समेत दुनिया के बहुत सारे ममालिक भी सुपर सोल्जर बनाने के लिए पुरजोश हैं। वसाइल की फरावानी और दूसरी फ़ौजों पर सबकत हासिल करने की ख्वाहिश ने दुनिया भर की फ़ौजों को टेक्नोलॉजी के ज़रिए नया असलहा बनाने की तरफ राग़िब किया है। नाज़रीन, 2019 में 2 अमरीकी मुहक्किकीन की जानिब से की गई एक तहकीक में कहा गया था कि चीनी फ़ौज जीनियाती तब्दीली, एक्जोस्केलेटन्स, इंसान और मशीन की शराकत जैसी टेक्नोलॉजी पर ज़ोर शोर से काम कर रही है। 2017 में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने दुनिया को खबरदार किया था कि शायद इंसान जल्द कुछ ऐसा इजाद कर दे जो एक जोहरी बम से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक हो। उनके बकौल इंसान शायद एक ऐसा इंसान इजाद कर दे जिसमें कुछ खसूसियात हों, ना सिर्फ मफरूज़े की हद तक बल्कि हकीकत में भी। वो कोई शानदार रियाजीदान भी हो सकता है, एक बेहतरीन गुलकार भी, और एक ऐसा फ़ौजी भी जो बग़ैर किसी खौफ, हमदर्दी, अफसोस और दर्द के लड़ सकेगा। इस हवाले से गुज़िश्ता बरस अमेरिका के डायरेक्टर बराए नेशनल इंटेलिजेंस के जॉन रेडक्लिफ ने चीन पर इल्ज़ाम लगाया था कि इस सिलसिले में चीन ने उस वक्त पीपल्स लिबरेशन आर्मी के फ़ौजियों पर टेस्टिंग का अमल शुरू कर दिया है, जिसके तहत फ़ौजियों की सलाहियतों को बायोलॉजिकली बेहतर बनाने की कोशिशें की जा रही हैं। चीन की जानिब से इस इल्ज़ाम को झूठ का पलंदा करार दिया गया, लेकिन मालूमात के मुताबिक चीन में साइंसदानों ने एक ऐसा रोबोट बनाया है जो इंसानी स्टीम सेल से तैयार करदा मसनूई जिंदा दिमाग का इस्तेमाल करते हुए अहम काम अंजाम देने की सलाहियत रखता है। चीन अपनी मुनफरिद एजाज से पहले ही मशहूर है, जबकि अब उसने रोबोटिक आर्मी के साथ एक ऐसा रोबोट डॉग भी तैयार कर लिया है जो दुश्मन के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। चीन अपनी रोबोटिक आर्मी को पहले से ही मुख्तलिफ मिशंस में आजमा भी चुका है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन की जानिब से मशीन गन की सलाहियत से लेस फुर्ती से हमला करने वाला रोबोट डॉग तैयार किया गया है, जिसे रिमोट के ज़रिए कंट्रोल किया जा सकता है, जिसके अंदर एक बैटरी नस्ब है। जदीद फीचर से लेस मज़कूरा रोबोट ये डॉग लगातार 2 से 3 घंटे दौड़ सकता है, साथ ही आगे बढ़ने के साथ पीछे की जानिब भी तेज़ी से दौड़ सकता है। इसके अलावा ये अपने शिकार पर छलांग लगाकर भी हमला कर सकता है। रोबोट डॉग का वज़न 50 किलोग्राम है और इसके अंदर मशीन गन नस्ब है जो अपने टारगेट को आसानी से निशाना बना सकती है। नाज़रीन, रोबोटिक आर्मी के लिए चीन ने इंसानी दिमाग की तर्ज पर एक कंप्यूटराइज्ड चिप बनाई है। मुहक्किकीन के मुताबिक इंसानी दिमाग के कुछ जहानत के अफ़ाल को ज़ाहिर करते हुए इस मसनूई दिमाग पर लगाई गई चिप अपने आज़ा को हरकत देने, रुकावटों से बचने और अशिया को पकड़ने जैसे बुनियादी काम सीखने के काबिल है।
تیانجی یونیورسٹی اور صدرن یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی ایک ٹیم نے لیب میں انسانی خلیوں سے تیار شدہ دماغ کو برین کمپیوٹر انٹرفیس کے ساتھ فٹ کیا ہے، جس سے یہ پروگرام بیرونی دنیا کے ساتھ بات چیت کرنے کے قابل بن گیا ہے۔ محققین نے دعویٰ کیا ہے کہ برین چپ ٹیکنالوجی کا ابھرتا ہوا شعبہ ہائبرڈ ذہانت کو فروغ دینے کے لیے دنیا میں انقلاب برپا کر دے گا۔ یہ تازہ ترین پیش رفت سائنسدانوں کے اس انکشاف کے چند روز بعد تب سامنے آئی جب انہوں نے زندہ انسانی جلد کو ایک ہیومنائڈ روبوٹ کے چہرے پر پیوند کر کے اسے مزید حقیقی زندگی جیسی شکل دینے کی کوشش کی۔ اسی ایجاد کے تحت ٹوکیو یونیورسٹی کی ایک انجینئر ٹیم سکن ٹیشو کو روبوٹ کے ڈھانچے کے ساتھ فٹ کر کے اسے حقیقی مسکراہٹ دینے میں کامیاب رہی ہے۔ یہ ٹیکنالوجی روبوٹس میں حقیقی انسانی جذبات کے اظہار کے ساتھ زندہ جلد حساسیت کی بہتر صلاحیتوں اور زخمی ہونے کی صورت میں خود کو ٹھیک کرنے کی صلاحیت بھی پیدا کر سکتی ہے۔ روبوٹ دوسروں کے رویوں کو جانچ سکتے ہیں، درست یا غلط کی پہچان کر سکتے ہیں اور انسانوں کی طرح رد عمل بھی دے سکتے ہیں، جیسے غصہ کرنا، مسکرانا یا ریئیکٹ کرنا۔ ایک اور رپورٹ کے مطابق امریکی فوج لاکھوں ڈالر جینیاتی تبدیلی کی ٹیکنالوجی کے لیے مختص کر رہی ہے، جس کے ذریعے حملہ آور انواع کے خاتمے میں مدد ملے گی۔ لیکن اقوام متحدہ کے ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ اس کے فوجی استعمال بھی ہو سکتے ہیں۔ مائکروسافٹ کے بانی بل گیٹ نے بھی دنیا کو خبردار کیا تھا کہ ہم روبوٹک ٹیکنالوجی کو جتنا جدت دے رہے ہیں، یہ مستقبل میں دنیا کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ یہ روبوٹ جنہیں ہم انسان کی طرح سمجھ بوجھ اور حساسیت سکھا رہے ہیں، تو اگر کبھی انہوں نے انسانی رویوں کو اپنے خلاف جاتا محسوس کیا تو یہ انسان کے خلاف ریئیکٹ بھی کر سکتے ہیں، جو کہ ایک المیہ کا باعث بن سکتے ہیں۔ ناظرین، چین اور امریکہ ہی وہ ممالک نہیں ہیں جو اس ضمن میں برتری حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ فرانس کی فوج کو بھی انہینس سولجر یعنی خصوصی فوجی بنانے کی منظوری مل چکی ہے۔ عام طور پر فوجیوں کو زندگی یا موت جیسی خطرناک صورتحال میں رکھا جاتا ہے۔ انہیں شدید تنازعات والے علاقوں میں آپریشنز کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے بہت سے ممالک اس کوشش میں ہیں کہ اگر ایسی روبوٹک ٹیکنالوجی کے ذریعے انسان کے بچنے کے امکانات بڑھ سکیں۔ انسانی فوجی جسے زندہ رہنے اور آپریشنز کو کامیاب بنانے کے لیے ہر طرح کی ٹریننگ دی جاتی ہے، لیکن روبوٹس کے مقابلے انسان جسے کھانے پینے، درد کے محسوس ہونے اور نیند جیسی ضروریات کو پورا کرنا لازمی ہوتا ہے، جبکہ ایک روبوٹ ان سبھی چیزوں سے آزاد ہے۔ انہی خصوصیات کی وجہ سے دنیا کے بڑے ممالک روبوٹک آرمی اور سپر سولجر بنانے کی دوڑ میں ہیں۔ دوسری جانب بل گیٹ اور اقوام متحدہ کے مطابق یہ روبوٹ نہ صرف انسانوں کی اہمیت کو ماند کر رہے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان روبوٹس کو جدید ہتھیاروں سے لیس کر کے افواج میں شامل کرنا، دنیا کے اہم ترین نیوکلیئر پاور پلانٹ جیسی حساس جگہوں پر تعینات کرنا اور بڑے ہتھیاروں کے ساتھ آپریشنز میں بھیجنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ جہاں ان روبوٹس کو انسانی دماغ جیسی چپ اور ہتھیاروں سے جدید بنایا جا رہا ہے، وہیں دنیا کو حفاظتی تدابیر کے تحت ایسے قوانین اور پروگرامز بنانے کی ضرورت ہوگی کہ جن سے انسان کا ان پر ہمیشہ کنٹرول رہے۔